मेरी क्रिसमस आप सबको बड़ा दिन मुबारक हो। क्रिसमस की खुशियाँ मनाते हुए मैं आपके साथ एक बहुत अहम बात करने जा रही हूँ। क्रिसमस की जो कहानी है उससे हम सब वाकिफ़ हैं, क्योंकि हम बचपन ही से उस कहानी को पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं, देखते आए हैं। लेकिन उसकी कुछ ऐसी हकीकतें हैं जिनको उजागर करना बहुत ज़रूरी है, और मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेंगे। क्रिसमस की कहानी हज़रत मरियम के पास जब जिब्राइल फरिश्ता आते हैं, वहाँ से शुरू नहीं होती, बल्कि क्रिसमस की कहानी जो है वो हकीकत में पैदाइश के पहले चैप्टर से शुरू होती है, जब बनी नौ इंसान की तख्लीक हुई। खुदा ने जब कहा कि आओ हम अपनी सूरत और अपनी शबीह पर इंसान को बनाते हैं, और उस इंसान को तमाम दुनिया के जानदारों पर, कुल दुनिया पर इख्तियार बख्शते हैं। सो इंसान को इख्तियार मिल गया, मुझे और आपको इख्तियार दे दिया गया जब हमारी तख्लीक हुई। अब उस इख्तियार को इब्लीस हासिल करना चाहता था, लिहाजा उसने वो खुद भी वो फल तोड़ के दे सकता था, लेकिन वो जानता था कि इंसान जो है वो आज़ाद मर्जी है। लिहाजा उसने कन्विंस किया हवा को, उसने कन्विंस किया आदम को कि वो उस फल को खाएं, आज़ाद मर्जी से खुदा की नाफरमानी करके गुनाह करें और खुदा से उनका कनेक्शन टूट जाए, क्योंकि शैतान जानता था कि खुदा का पाक रूह उनके अंदर है, खुदा खुद उनके अंदर है, खुदा ने अपना दम फूंका था, वो उसको डिस्कनेक्ट करना चाहता था। उसने बड़े तरीके से उसको कन्विंस करके और वो डिस्कनेक्ट कर दिया। जब दिसुबे हुआ, जब गुनाह हुआ, तो खुदा उनसे अलग हो गया। अब यहाँ तक इब्लीस ने फ़तह हासिल कर ली उस क्रिएशन पर जिसके पास पूरा इख्तियार था। उस इख्तियार का उसने खुद हासिल कर लिया, रिसीव करके। अब खुदा ने वहीं से क्रिसमस का आगाज़ कर दिया, प्लान बता दिया कि औरत के थ्रू जब गुनाह आया तो औरत के थ्रू ही निजात आएगी, औरत ही इस इब्लीस को कुचलेगी। अब खुदा ने दोबारा इस बात को क्लेम किया, इस बात को बताया कि जिस्म के थ्रू ही इस दुनिया में इख्तियार है। सो लिहाजा औरत के थ्रू जो औलाद पैदा होगी वो ही इसको कैंसिल करेगी। यानी कि जो खुदा ने को शैतान ने अलग कर दिया इंसान से, खुदा ने कहा कि मैं ये दोबारा कनेक्शन बनाऊंगा। फिर हम देखते हैं कि जब मसीह यस्सु की कहानी शुरू होती है, हज़रत मरियम जो है वो मेरे और आपकी तरह इंसान है, जो कि इंसान से पैदा हुई। लिहाजा अब खुदा को ऐसा ही शख्स चाहिए था। पहला आदम जो है उसके माँ बाप नहीं थे। आप जानते हैं कि आदम और हवा जो है वो खुदा ने खुद डायरेक्ट किए, खुदा का सीड था वो। खुदा के सीड के थ्रू वो आदम और हवा पैदा हुए थे, आदम पैदा हुआ था। हवा जो है वो आदम की पसली में से निकाली गई, लेकिन आदम जो है वो खुदा के सीड से पैदा हुआ, खुदा ने खुद पैदा किया। अब ऐसा ही आदम चाहिए था जो कि उस टूटे हुए रिश्ते को रिस्टोर करे। लिहाजा हज़रत मरियम से जब खुदाम यस्सु पैदा होते हैं, हम मत्ती के पहले बाब में देखते हैं कि खुदा ने जो प्लान बनाया था कि जो फरिश्ता के थ्रू बताया कि पाक रूह उस पर साया करेगी, यानी कि यीशु मसीह जो हैं वो मेरे और आपकी तरह इंसान के सीड से पैदा नहीं हुए, वो बल्कि अगेन आदम की तरह खुदा के सीड से पैदा हुए, पाक रूह के थ्रू पैदा हुए। पहले आदम में भी हम देखते हैं कि खुदा ने अपना रूह फूंका, दूसरे आदम में खुदाम यस्सु में हम देखते हैं कि खुदाम यस्सु जो है वो पाक रूह के साया के थ्रू, यानी कि पाक रूह से पैदा हुए। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इस आदम ने जब पैदा होता है उसे जिस्म दिया गया, क्योंकि जिस्म के थ्रू ही खुदा इख्तियार यहाँ पे रख सकता था, और खुदाम यस्सु ने वो तमाम लॉ, वो तमाम शरीयत पूरी की। हम इससे आगे जानने की लिए दोबारा देखते हैं कि अब इससे आगे कहानी क्या चलती है। सो हमारे साथ जुड़े रहिए ताकि हम इस कहानी को आगे समझने की कोशिश करें। जी हाँ, अब इस कहानी का जो दूसरा हिस्सा शुरू होता है नए अहदनामा में, जिससे मैं और आप बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं। मत्ती पहले बाब में हम देखते हैं कि एक कंवारी हज़रत मरियम के पास जिब्राइल फरिश्ता आते हैं और उन्हें ये खुशखबरी देते हैं कि तुझ पर पाक रूह जो है, रूहुल कुद्दस जो है वो साया करेगी और तेरे बेटा होगा। अब इस कंवारी के जो बेटा पैदा हुआ वो मेरे और आपकी तरह इंसान के सीड से पैदा नहीं हुआ, बल्कि ये अगेन पहले आदम की तरह खुदा के सीड से, डायरेक्ट खुदा के सीड से पैदा हुआ।
کیونکہ آدم جو ہے، آدم جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ حضرت آدم کے ماں یا باپ نہیں تھے، بلکہ اسے خدا کے سیڈ سے وہ تخلیق ہوا، پیدا ہوا ڈائریکٹ. اور وہ ایک پاک انسان جو تھا، اس کو آزاد مرضی تھا، اسے خدا نے پوری دنیا پر اختیار بخشا تھا، جس کو ابلیس نے سنیچ کر لیا اور اس کو کنونس کر کے تاکہ وہ لیگل ٹھہرے اور خدا کی ڈس اوبیڈینس کر کے، گناہ کر کے اپنی مرضی سے وہ خدا سے الگ ہو. اب خدا نے دوبارہ اسی طرح سے کیا کہ خدا نے اسی سیڈ سے، اپنے سیڈ سے یعنی کہ ایک آدم کو پیدا کیا، کیونکہ اس دنیا کو، اس انسان کو بچانے کے لیے پھر باڈی کی ضرورت تھی تاکہ اس کھوئے ہوئے اختیار کو واپس لے، کیونکہ لیگل جو سسٹم وہ یہی ہے کہ باڈی کے تھرو ہی ہم اختیار لے سکتے ہیں. ابلیس جو ہے، جو لوسیفر ہے، جو ڈیمنز ہیں یا جنہیں ہم بدروہیں کہتے ہیں، ان کے پاس بھی باڈی نہیں ہے، ان کو بھی باڈی کی ضرورت ہے اور خدا کی روح کو بھی باڈی کی ضرورت ہے، اور اس دنیا میں اختیار جو ہے وہ باڈی کے تھرو ہی ہوتا ہے. خدا نے خداوند یسوع کو پیدا کیا اپنے روح سے، اور اب وہ پہلے آدم سے جو اختیار چھن گیا تھا، اس اختیار کو حاصل کرنے کے لیے خداوند یسوع نے وہ تمام شریعت کو، اس قوانین کو پورا کیا جو کہ پہلا انسان پورا کرنے میں ناکام رہا تھا. یعنی کہ پہلے انسان ڈس اوبیڈینس کی، دوسرے انسان نے اوبیڈینس کی، اور اس کے تھرو اس نے اس اختیار کو دوبارہ حاصل کیا. یعنی کہ اور اس کو بھی ہم دیکھتے ہیں، آپ نے کہانی میں جب پڑھا کہ ہیرودیس بادشاہ نے 2 سال تک کے بچوں کو قتل کروایا. وہ کیوں اس جسم کو تباہ کرنا چاہتا تھا؟ اس لیے کہ وہ اگر وہ بچہ بڑا نہیں ہوتا تو وہ نجات کا پروگرام نہ ہوتا. پھر ہم جگہ جگہ دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع کو وہ ماننے کی کوشش کرتا رہا، ادروائز اسے کیا ضرورت تھی؟ وہ جانتا تھا کہ یہ لیگل سب کچھ ہو رہا ہے، یہ جسم میں ہو کر خدا دوبارہ بنی نوع انسان کو بچانے آ رہا ہے. خداوند یسوع کو جو نام دیے گئے کہ اس کا نام یسوع رکھنا، یسوع جو کہ عبرانی میں یشوع ہے، نجات دینے والا، چھڑانے والا. اور دوسرا نام کیا دیا گیا؟ ایمانویل، خدا ہمارے ساتھ. وہ خدا جو کہ آدم سے باتیں کرتا تھا، وہی خدا مسیح یسوع میں ہو کر آیا، اور اب وہ ہمارے ساتھ ہے، کیونکہ خداوند یسوع نے کہا کہ میں اب سے ابد تک تمہارے ساتھ رہوں گا. اب کرسمس جو ہے وہ سمپل ایک نبی کی پیدائش نہیں ہے، بلکہ وہ خدا کی خود پیدائش ہوئی ہے انسان کی صورت میں. یعنی کہ خداوند یسوع جو ہے انسان اور خدا کا حسین امتزاج ہے. وہ کمپلیٹ انسان اور کمپلیٹ خدا ہے. پہلے پہلے انسان نے اپنی مرضی سے گناہ کیا، دوسرے آدم نے اپنی مرضی سے گناہ نہ کیا، اور اس نے وہ تمام چیزیں پوری کی جس کے وسیلہ سے ہم اس پر ایمان لا کر نجات پاتے ہیں. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے حضرت آدم کو خواب میں دیکھ کر کہا کہ بادشاہ جو ہے اس بچے کو مروانا چاہتا ہے، تو اس بچے کو، مریم کو یہاں سے لے کر نکل جا. مجوسیوں سے کہا کہ بادشاہ کو نہ بتانا. یعنی کہ خدا انٹروین کر رہا ہے، خدا بھی اس بچے کو بچانا چاہ رہا ہے. آج میرے اور آپ کے ساتھ بھی یہی ہوتا ہے. خدا ہمیں مختلف طریقوں سے بتاتا ہے، انٹروین کرتا ہے، کیونکہ جو اس جسم میں ہوتے ہوئے اختیار ہے وہ میرا اور آپ کا ہے. لہٰذا میں آپ سے یہ ضرور کہوں گی کہ دعا کیجیے. جب ہم دعا کرتے ہیں تو خدا کو لیگل رائٹ مل جاتا ہے ہماری زندگی میں کام کرنے کا. اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو خدا نہیں چاہتے ہوئے بھی نہیں کر سکتا. اس کرسمس کو مناتے ہوئے اس بات کو ضرور یاد رکھیں کہ ہمارا لیگل رائٹ تب خدا کے ساتھ بنتا ہے جب ہم اپنی آزاد مرضی خدا کو دیتے ہیں، اپنی آزاد مرضی سے خدا کے ساتھ چلتے ہیں. تو پھر خدا جو ایمانویل ہے، خدا ہمارے ساتھ یہوہ رہتا ہے. اسی لیے ہم اسے اتنا وارملی سیلیبریٹ کرتے ہیں، بڑا دن کرتے ہیں کہ شیطان کے چاہتے ہوئے بھی خدا نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں پیدا کیا، اور اس کے مار کھانے سے، مرنے سے، جی اٹھنے سے میں نے اور آپ نے نجات پائی. آپ سب کو کرسمس مبارک ہو.